रजब अली जो ये हरकत की है, एक नहायत ही गलीज हरकत, सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए इस शख्स ने हमारे इस्लाम का मजाक बनाया। हम नहीं चाहेंगे कि हमारे पाकिस्तान की न्यू जनरेशन तबाह हो। सोशल अकाउंट्स चला रहे हैं, व्लॉगर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं, उनको हम मैसेज देना चाहते हैं कि आप लोगों ने अगर के फिर कभी इस्लाम की या नमाज की बेहुरमती की या इस किस्म की वीडियो हमारे सामने आई, हम उन तमाम लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएंगे। जी, आज हम बात करेंगे ऐसे लोगों की जो दिल में आता है वो करते हैं, जो समझ में आता है वो करते हैं। कौन है ऐसे लोग जिनको रोकना बहुत मुश्किल है? हमें तो समझ नहीं आता कि या तो सोशल मीडिया ने उनको अपना यरगमाल बनाया हुआ है या उन्होंने सब ने मिलकर सोशल मीडिया को यरगमाल बनाया हुआ है। आज हम ऐसे ही टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो कि मशहूर यूट्यूबर है रजब भट्ट, जिन्होंने हमारे अल्लाह और उनके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैलाए हुए दीन पर, उनके दिए हुए नमाज पर मजाक उड़ाया है। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे। जो पंजाब के लोगों ने भी आवाज उठाने की कोशिश की लेकिन वो उसमें नाकामयाब हुए। हमारे साथ एक एडवोकेट मौजूद हैं जो कराची शहर से हैं, उन्होंने आवाज उठाने की कोशिश की और वो आवाज उठाने में कामयाब हो गए। आइए इनसे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले बताइएगा कि ये जो रजब भट्ट ने बेहुरमती की है नमाज की, तो उस हवाले क्या किया? देखिए, सबसे पहले तो मैं बड़ा ये कहूँगा कि इसने जो ये हरकत की है, एक नहायत ही गलीज हरकत, यानी कि एक सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए इस शख्स ने हमारे इस्लाम का मजाक बनाया। मुझे तो अफसोस हुआ ही हुआ, अजियत भी हुई और गम गुस्सा भी आया कि यार एक शख्स अपनी, मतलब आपको और कुछ भी नहीं मिला, आप हमारे इस्लाम का मजाक बनाओगे। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। मेरे सामने जैसे ही वीडियो आने के बाद मैंने थाने में एप्लीकेशन जमा करवाई। एप्लीकेशन जमा करवाने के बाद मैंने एसएचओ से कहा कि आप मुकदमा दर्ज करें। एसएचओ कहता है कि मुझे एसएसपी से परमिशन लेनी पड़ेगी। कौन से लॉ में लिखा हुआ है कि आप एसएसपी से परमिशन लोगे? 154 की स्टेटमेंट है, इफ रॉन्ग एंड राइट आप लिखो उसको, उसके बाद डिसाइड करेगा मजिस्ट्रेट। अब उसके बाद फिर उसने क्या कहा कि मैं एप्लीकेशन देखता हूँ, चेक करूंगा चीजें ये वो वट एवर उसने। उसके बाद क्या हुआ कि फिर मैंने जाके कोर्ट में आया। कोर्ट में आके मैंने वहां पर अपना एक केस दायर किया उसके खिलाफ। केस दायर करने के बाद फिर मैंने क्या किया कि वहां पर नोटिस करवाए उसको। 13 जनवरी को उसको नोटिस हुए तमाम फरीकें को, जिसमें एसएसपी, एसएचओ, इनको कहा गया कि आप इंक्वायरी करें इसकी। उसके बाद फिर क्या हुआ कि जो यहाँ पर मुलजिम जिसने ये हरकत की, रजब अली जो भट्टी, ये बायकास्ट अपने साथ रजब भट्ट उसने लगाया हुआ है, सन ऑफ अफजल भट्टी, उसके खिलाफ मैंने जो केस दायर किया। केस दायर करने के बाद फिर मैंने क्या किया कि वहां पे आके 13 जनवरी को आर्ग्यूमेंट्स किए एज पर लॉ, जो मेरे पास एविडेंस मौजूद थे। उसके बाद हम वकला ने जज के सामने वो एविडेंस प्रोवाइड किए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोर्ट से ऑर्डर लिया उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की 295A, जिसकी सजा 10 साल सजा है उसकी, और जुर्माना बामुशक्कत। उस शख्स ने जब ये हरकत करने के बाद फिर हमने क्या किया कि ऑर्डर लेने के बाद हम डायरेक्ट गए थाने में जाने के बाद फिर यहाँ पर एसएचओ साहब जो हैं वो अपने आप को शायद कुछ बादशाह सलामत समझने लगे। उन्होंने कहा कि आप ऑर्डर तो लेकर आए, मुझे एसएसपी से परमिशन लेनी पड़ेगी। बाबा, परमिशन किस बात की? कोर्ट अफजल, कोर्ट आगे, कोर्ट बड़े, कोर्ट का ऑर्डर या फिर आपका एसएसपी का ऑर्डर। जब कोर्ट का ऑर्डर हो जाता है तो उस वक्त किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती। उसके बाद बड़ी मुश्किल से ये मुकदमा दर्ज करवाया हम लोगों ने। जब आम लोगों के साथ ये लोग क्या करते होंगे, जब कोर्ट के ऑर्डर पर उन्होंने मुकदमा दर्ज करने से टाल मटोल करना शुरू की, तो हमने बड़ी मुश्किल से वो मुकदमा दर्ज करवाया। मुकदमा दर्ज करवाने के बाद फिर हमने क्या किया कि ये जो मुकदमा था, हमने साफ अल्फाज में ये कहा तमाम जो कि सोशल अकाउंट्स चला रहे हैं, व्लॉगर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं, उनको हम मैसेज देना चाहते हैं कि आप लोगों ने अगर के फिर कभी इस्लाम की या नमाज की बेहुरमती की या इस किस्म की वीडियो हमारे सामने आई, हम उन तमाम लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएंगे। सर, पंजाब में भी कुछ लोगों ने आवाज उठाने की कोशिश की लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। देखिए, अल्लाह का शुक्र है आप कामयाब हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे लेकिन सर, इनको रोकने के लिए क्या इकदाम हैं? सर, ये अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं। मतलब अगर ये थोड़े से मशहूर हो गए तो इनका प्रोटोकॉल, इनका चीजें ऐसी हैं कि ये अपने आप को मुल्क का एक सरमाया समझते हैं। मतलब इमरान खान या हमारे प्राइम मिनिस्टर जो भी लोग थे, उनका जो प्रोटोकॉल होता है वो अब ये यूज करते हैं। ऐसा तो कुछ क्या भी है? नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
یہ ایک سستی شہرت ان کو مل جاتی ہے. اس کے بعد پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ معاف کرے, ان کو سمجھ نہیں آتا یہ کیا بولتے ہیں کیا نہیں بولتے. اسلام کی اس نے بے حرمتی کی, ہم نے اس کا جواب دیا اس شخص کو, اور جواب دینے کے بعد اس کو 10 سال سزا بھی کروائیں گے یہاں پر ہم. اور کراچی میں جب یہ آئے گا یا ہم یہاں سے ٹیم ایس ایس پی کے تھرو ہم ٹیم بنا کے یہاں سے ان کو گرفتار کروانے کے لیے وہاں جائیں گے. مجھے تو یہ بھی پتا چلا ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ کے بھاگ رہا ہے. ایسا نہیں ہونے دیں گے. ای سی ایل میں اس کا نام ڈلوائیں گے, اس کا این آئی سی پاسپورٹ بلاک کروائیں گے, اشتہاری کروا کے اس کو گرفتار کروا کے ان کو اس کورٹ میں پیش کریں گے. پھر اس کے بعد اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانا پڑے گا. یہ شاید بھول رہے ہیں کہ اس قسم کی حرکات کرنے کے بعد ان کو چھوڑ دیا جائے گا, ایسا نہیں ہے. سر ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں سر, یہ فیملی بلاگنگ کے نام پر یہ اتنی فحاشی جو پھیلا رہے ہیں, ہم سب مل کر ان کو کیوں نہیں روک پا رہے؟ مطلب صرف ایک ہی چیز رہ گئی ہے, باقی تو سب وہ کر چکے ہیں, صرف ایک چیز جو روم کے اندر ہوتا ہے صرف وہ رہ گیا, باقی یہ سب کچھ ہو چکا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں. اگر یہ ملک سے باہر ہوتے, عرب ممالک میں ہوتے, اسلامی جمہوریہ ممالک میں ہوتے, تو کیا سزا ہوتی ان کے لیے؟ دیکھیں اگر کہ یہ جو جس طرح رجب بٹ نے یہ حرکت کی ہے, شاید اگر کہ یہ سعودیہ میں کرتے تو اس کو فل فور گرفتار کر کے اس کو سریعام روڈ پر کوڑے مارے جاتے. وہاں ایس ایس پی کی پرمیشن کی ضرورت نہیں پڑتی سر. کون ایس ایس پی, کس چیز کا ایس ایس پی؟ یہاں پر تو انہوں نے ایک بادشاہ سلامت والا سسٹم قائم کیا ہوا ہے, اور اس کے بعد اس کو کوڑے بھی پڑتے. کوڑے پڑنے کے بعد جو اس سے سخت سزا ہوتی اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے, اس کو وہ سزا ود ان کچھ ٹائم, جب یہ پورا کیس ڈیسائیڈ ہو جاتا اس کے بعد اس کو سزا دی جاتی. رہی بات اب یہ جو فحاشی والی آپ بات کر رہے ہیں, تو ابھی ٹھہری ہے, ہمارے سامنے اس قسم کی ویڈیوز آ رہی ہے, ہماری ٹیم ریڈی ہے, تو ہم ان کے نام ہمارے سامنے ڈیٹیل وغیرہ آ رہی ہے, ان کا نمبر ہے, ان کو بھی نہیں چھوڑیں گے, کیونکہ ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے پاکستان کی نیو جنریشن تباہ ہو. ہم نہیں چاہیں گے کہ پاکستان کے ہر گھر میں جس طریقے سے یہ فحاشی اور یہ جس طریقے سے ایک عجیب و غریب ڈریسنگ کر کے اور بالکل چیپ لینگویج یوز کرتے ہیں, یہ لوگ ان پڑھ جاہل لوگ ہیں, یہ لوگ ان کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے کہ وہاں پر وہیں پر گالی بھی دے رہے, وہاں پر چیپ لینگویج بھی یوز کر رہے, اور اس کے بعد یہ میسیجز نیو جنریشن کے پاس کیا جا رہا ہے. یعنی کہ ہم تو مطلب آپ ریڈی ہیں, آپ ریڈی ہیں کہ یہ ان کا کیچڑ آپ کی طرف بھی اچھلے گا, کہ ایک لوگ ہیں ان کے خلاف آپ کھڑے ہوئے ہیں, آپ کا کوئی ذاتی فائدہ ہوگا؟ دیکھیں رجب بٹ کا جو میں نے کیس کیا, اس کیس کرنے کا مقصد صرف میرا ایک یہ تھا کہ میں نے اپنے اللہ کو جان دینی. اس نے شخص نے اسلام کی بے حرمتی کی, اسلام کی بے حرمتی کرنے کے بعد میں نے یہ کیس کیا ہے. کل کلا کو جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا, اپنے رب الکائنات کے سامنے پیش ہوں گا, تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے سامنے ایک اسلام کی ایک شخص بے حرمتی کر رہا تھا, جس کا میں نے مقدمہ درج کروایا. نہ وکیل کو فیم کی ضرورت ہوتی ہے, نہ وکیل کسی تھریٹ سے ڈرتا ہے, نہ ہی وکیل, کیونکہ وکیل تو اے ٹی سی کے مقدمات بھی لڑ رہا ہوتا ہے, اس کو تو آئے دن تھریٹ مل رہی ہوتی ہے وکیل کو, تو وکیل کسی تھریٹ سے نہیں ڈرتا. ٹھیک ہے, رہی بات, میں ان سب لوگوں کو آپ کے توسط سے کہوں گا, ان کو شٹ اپ کال دوں گا کہ آپ لوگ بہتر یہ ہے کہ ان چیزوں سے دور ہو جائیں. اگر کہ ہمارے سامنے, ہماری ٹیم کے سامنے اس قسم کی ویڈیوز آئیں, تو ہر کسی کے خلاف مقدمے پہ مقدمہ ہوگا, ایف آئی آر پہ ایف آئی آر ہوگی, اور ہماری پوری ٹیم ریڈی ہے ان لوگوں کے خلاف جو اس قسم کی حرکات کریں گے. بہت شکریہ سر. تھینک یو. جی, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کا جوش اور ولولہ ایک حد تک تھا, اور ہم امید کرتے ہیں, اور یہ سوال ہم عوام اور اعلیٰ حکام تک چھوڑ کے جاتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں, تو کیا اگر ایسی چیزیں اور ایسے لوگ اگر اسی طرح اس معاشرے میں پلتے بھلتے رہے, تو عوام کے اوپر اور نوجوانوں کے اوپر کیا میسج جائے گا؟ یہ سوال ہم آپ کے اور اعلیٰ حکام کی طرف چھوڑ کے چلتے ہیں. اس کا جواب صرف آپ اور وہی ہمیں دے سکتے ہیں.